हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर पर। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा ही मजेदार, क्योंकि एडम ने एक्सपोज किया है बहुत ही गंदे तरीके से इस मुस्लिम भाई को जो खुद को सेकुलर बता रहा था और इस्लाम को बता रहा था कि इस्लाम सभी धर्मों का सम्मान करता है। तो एडम ने कैसे उसकी धज्जियां उड़ाई रेफरेंसेस के साथ में, आइए देखते हैं वीडियो में। और वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि हमें सबको अवेयर करना है। मैं मिलता हूँ वीडियो के लास्ट में। थैंक यू सो मच। नहीं सर, ये हमारे एक और साहब जो है ये कह रहे हैं इलाह का मतलब होता है अल्लाह। तो जनाब, इलाह का मतलब होता है अल्लाह, तो कलमा जो है ना वो तो आपके खिलाफ जा रहा है, क्योंकि कलमा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। तो जनाब, गॉड मीन्स अल्लाह। बताइए आप क्या कहना चाहते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह, जी, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह, लेकिन अभी आपने नहीं बोल है दिया कोई गॉड माबूद मीन्स अल्लाह। सिवाय अल्लाह के। तो सर ये आपने आपका नाम तो है गॉड मीन्स अल्लाह। वो बस नाम रखा हूं मैं। लेकिन आप इस नाम को मानते नहीं है, जानते नहीं है कि गॉड का मतलब अल्लाह नहीं होता, क्योंकि आपका कलमा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। हाँ वही तो है मतलब। तो लेकिन फिर गॉड का मतलब अल्लाह तो ना हुआ। कलमा क्या कहता है, कलमे का मतलब बताएं। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। अंग्रेजी में करे ना इसको, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। लेकिन आपने कह दिया गॉड का मतलब अल्लाह। इसका मतलब है कि ब्रह्मा जो खुदा है वो भी अल्लाह है। बस बोलने वाले कुछ अलग बोलते हैं। नहीं, तो ब्रह्मा अल्लाह है कि नहीं है। हाँ, मानने वालों के लिए, उनके लिए अल्लाह है। किसने कहा है, कहां पे लिखा है कि ब्रह्मा? मुझे किसी भी हिंदू स्क्रिप्चर में दिखा दें, उसकी वो कोई तो सी मैं भी पढ़ा नहीं ट्रांसलेशन हूँ। में दिखा दें कि ब्रह्मा जो है वो अल्लाह है। एडम सर, जी वो तो सर। मैं पढ़ा नहीं हूँ। तो तो इसका कैसे मतलब बता है कि सकता हूँ? आपका नाम गलत है, तो फिर नाम जरा चेंज कर लें फटाफट, क्योंकि खुदा का गॉड का मतलब अल्लाह नहीं होता। मेरे नजदीक होता है तो मैं रख लिया हूँ। नहीं, आप ये कह सकते हैं अल्लाह इज गॉड, मगर आप ये नहीं कह सकते कि गॉड मीन्स अल्लाह, क्योंकि वो तो अरबी और इंग्लिश और हर लैंग्वेज के अंदर गलत है। तो आप अपने नाम को जरा सीधा कर लें पहले, क्योंकि आपका नाम जो है वो गलत नाम है, डिसेप्टिव नाम है, रॉन्ग नाम है, झूठा नाम है। तो अपने नाम को पहले सीधा कर लें। अल्लाह इज गॉड अगर आप कह सकते हैं तो वो ज्यादा बेहतर है। गॉड मीन्स अल्लाह नहीं कह सकते आप। गॉड को कोई ब्रह्मा कहता है, कोई जीसस कहता है, कोई अल्लाह कहता है, तो मैं नहीं गॉड को अल्लाह कहता हूँ। नहीं, नहीं, वो फर्क है। अल्लाह इज अ पर्सनल नाम मोहम्मद साहब के खुदा का। मुझे मोहम्मद साहब के खुदा का पर्सनल नाम बताएं, वरना तो इलाह। मोहम्मद साहब को इलाह से इल्ला नहीं चाहिए था, मोहम्मद साहब ने अल्लाह अल्लाह क्यों कहा? अल्लाह है, रहमान है, रहीम है, वो उसके मालिक, कुद्दूस। एट्रीब्यूटिव नेम है। एक बहुत सेकंड सर, वो उसके एट्रीब्यूटिव नेम्स हैं। खाली रहमान कह दो कि अल्लाह बन जाएगा? उसकी सिफात है। सिफात है ना, तो वो अल्लाह नहीं बिल्कुल। है। अल्लाह अल्लाह जो है वो तमाम सिफात इकट्ठी कर लो तो अल्लाह बनता है। अल्लाह है, तो इलाही है। हाँ, इलाह, अगर इलाह है अल्लाह, इलाही है। अल्लाह है इलाही, इलाही नहीं है, इलाह है बेसिकली। इलाह। अच्छा। इलाह, ओके। तो यही तो मैं कह रहा हूं, लेकिन अल्लाह कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई हाँ, इलाह अल्लाह के सिवा। सो बेसिकली जो आप ये सबसे पहले डिसेप्टिव नाम से आए हैं वो एक गलत है। बस मैं आईडी में रखा हूँ अच्छा, एडम बस सर। आईडी में रखे हैं बगैर किसी लॉजिक के, और आपको पता है कि गलत है, लेकिन आप आईडी में रखे हैं। ओके, चलें जी आगे चलते हैं। तो सर आप इस अल्लाह को मानते हैं जो कि आपकी जन्नत नजर में में। गलत है एडम सर, लेकिन मेरी नजर में सही है। सर आपने बोलिए। अभी साबित किया है, खुद अपने हिसाब से आपने साबित किया है कि आपने गलत है, क्योंकि आप कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इलाह अल्लाह के सिवा। तो इलाह का मतलब अल्लाह नहीं होता, ये आपने अभी साबित किया अपनी बात से। क्या इलाह नहीं, का मतलब अल्लाह होता है? उसका मतलब अल्लाह ही है। इलाह का मतलब अल्लाह है। कोई और गॉड नहीं है बट अल्लाह। हाँ, कोई और गॉड नहीं है बट अल्लाह। तो इसका मतलब है कि अल्लाह एक गॉड है। गॉड का मतलब अल्लाह नहीं है। ये सिंपल इंग्लिश और उर्दू और हिंदी लैंग्वेज में बात कर रहा हूं मैं आपसे। मुझे तो समझ में नहीं आया एडम सर। चलें ठीक है, इसका मतलब है कि आप अभी काफी कम समझ है, कोई मसला नहीं है। हाफिज कारी उल्लामा शब्बीर कादरी साहब ने 4.99 का सुपर चैट दिया है यूरो का, बहुत मेहरबानी। हरमन दिवाली जी ने 999 का सुपर चैट दिया जी, थैंक यू सो वेरी मच। तो जनाब थैंक यू सो वेरी मच, आपके आने से एटलीस्ट हमें ये तो पता लगा कि आपके पास लॉजिकल चीज के ऊपर आपका नाम भी नहीं है। जी सर, आप क्या कहना चाहेंगे आज के टॉपिक के बारे में?
जन्नत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, तो उनके मानने वाले जन्नत, मोमिन भी सॉरी सर, जन्नत में एक सेकंड, जाएंगे। दोबारा आप जी, बोलिएगा पहली स्टेटमेंट, जन्नत किसकी है? जन्नत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। अजान के बाद दुआ क्या मानते हैं? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल नहीं, आखिरति अजान के हसनतन। बाद की, अजान के बाद की। अजान के बाद की तो दुआ पढ़ रहा हूँ। नहीं, अजान के बाद की दुआ है अल्लाहुम्मा रब्बहा बिहिद्दावत तामा सलात अल कायमा। अजान के बाद की दुआ पूछ रहा हूं मैं आपसे, नमाज के बाद की दुआ नहीं पूछ रहा। اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقام محمودا الذي وعدته إنك لا वर्जुकना تخلف الميعاد. वर्जुकना शिफाअतहु यौमल क़ियामा इन्नका ला तुखलिकुल मियाद। तो मेरे भाई, अगर जी आप जन्नत हाँ, मोहम्मद साहब की है, तो आप हर अजान के बाद ये दुआ क्यों मानते हैं? इसका मतलब पता है आपको? बिल्कुल क्या नहीं मतलब है सर इसका? मतलब तो पता नहीं है, चले बहरहाल ये मैं दुआ बताता हूँ, पढ़ते हैं अल्लाह रुक जाए, पहले रब्बहा। मतलब देख लेना, फिर उसके बाद बात शुरू होगी आपसे, क्योंकि आपने जो एक जी सेंटेंस बोला है कि जन्नत मोहम्मद साहब की है। हम पहले तो अजान के बाद जो हर मुसलमान मोमिन, सच्चा मोमिन जो दुआ मांगता है उसकी बात करें। अल्लाहुम्मा रब्बहा बिहिद्दावत ताम, ए अल्लाह, जो रब है दावत ताम का, इस अजान की दावत, इस अजान जो कि दावत है नमाज की, उसका तो रब है, ठीक है? हम्म, बस सलात कायमा, और उस नमाज का जो कि कायम होने वाली है। हम्म, आती मोहम्मद अल वसीला वल फजीला व दरजत रफिया, तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला और फजीलत और बुलंद दर्जा अता फरमा। आमीन। वबअसहु मकामम महमूदन अल्लज़ी वअत्ता वरज़ुकना शिफाअत यौमल क़ियामा, और उसको मकामे महमूद पर पहुंचा दे जिसका तूने उससे वादा किया है। अगर जन्नत है ही मोहम्मद की, तो आप अल्लाह से दुआ क्यों करते हैं कि अल्लाह मियां मोहम्मद साहब को जन्नत के टॉप दर्जे, जिसको मकामे महमूद कहा जाता है, उस पे फाइज कर दें ताकि वो आपकी शफाअत कर सकें। अगर जन्नत है ही मोहम्मद साहब की, तो आपको ये दुआ करने की जरूरत क्यों है? उनका मैसेज है तो इसलिए ना, कि उनका क्या मैसेज है? पढ़ो बल्कि तो फिर मैसेज जन्नत है, मोहम्मद साहब हम की ना पढ़ हुई, इसका मतलब है कि जन्नत मोहम्मद साहब की नहीं है। मैं अगर बताता जन्नत हूँ। है ही मोहम्मद साहब की, तो आपको दुआ करने की जरूरत नहीं है कि अल्लाह मियां उनको जन्नत के टॉप दर्जे में डाल दें, मैं क्योंकि वो तो है बताता ही हूँ। अगर उनकी, तो फिर इस दुआ की जरूरत नहीं। आशरा मुबशरा हम्म सहाबी है, 10 हम्म सहाबियां, हम्म उसको दुनिया में ही जन्नत अता कर दिए। अता हुजूर नहीं मोहम्मद किया, बिशारत दी। मुबशरा बिशारत को कहते हैं, अता नहीं बिल्कुल की। बिल्कुल उनकी है ओके, इसलिए तो बशारत दिए। नो है, देखें, एक सेकंड, देयर इज अ डिफरेंस। डिफरेंस क्या है? आप किसी जगह पे जाते हैं, वो जगह आपकी नहीं हो सकती, वो पूरी जगह ही आपकी नहीं हो जाती। आप किस सिटी में रहते हैं? लेट्स से आप मुंबई में रहते हैं, मैं आपसे पूछ नहीं रहा आप कहां रहते हैं। लेट्स से आप मुंबई में रहते हैं, मुंबई आपकी नहीं हो गई, आप मुंबई में रह रहे हैं। ये दो डिफरेंट चीजें हैं। बशारत दे दी गई कि ये साहब मुंबई में रहेंगे, इसका ये मतलब नहीं है कि मुंबई उनकी हो गई। आपने कहा है कि जन्नत मोहम्मद साहब की है, नहीं, जन्नत में मोहम्मद साहब होंगे, दैट इज अ डिफरेंट थिंग। मैं तो बताता हूँ मैडम सर आपको जी बताइए। कि हम लोग आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, तो आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से आए हुए हैं और सारे नबियां जन्नत से आए हुए हैं, हम भी जन्नत से आए हुए हैं। इसका मतलब ये है कि जन्नत से आए हुए हैं और जन्नत में ही जाएंगे। सर, एक भी रेफरेंस नहीं है आपके पास कि आप जन्नत से आए हुए हैं। आदम अलैहिस्सलाम आए हैं जन्नत से। ओके, आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ठुड्डे मार के निकाला था क्योंकि उन्होंने अल्लाह मियां की नाफरमानी की। तो आदम अलैहिस्सलाम जो है वो जन्नत से आए नहीं थे, उनको जन्नत से निकाला गया था। अल्लाह मियां कुरान में कहता है एंड डिसेंड फ्रॉम इट, बिल्कुल डिसेंड कर बिल्कुल जाओ, दफा हो जाओ यहां से, गेट लॉस्ट फ्रॉम द जन्ना, दैट्स अ उनसे एक सेपरेट भूल थिंग। हुई थी, once वो again, भी एक that is not the point, brother.
دا پوائنٹ گو بیک ٹو دا ایکچوئل پوائنٹ. آپ نے کہا جنت محمد صاحب کی ہے, میں نے آپ کو ثابت کیا ایڈم جنت محمد ایڈم صاحب کی نہیں ہے. ایڈم سر، آدم جی علیہ سر, السلام جنت سے ہی تو آئے ہیں نا، جنت سے نکالے گئے ہیں. جنت سے ہی تو آئے ہیں نا. سر نکالے گئے میں اور آئے میں فرق ہے. آپ کو آپ کے گھر سے نہیں پولیس تو آ کے جنت میں ہی نکال نا، دے. کئی سال، کئی مہینے، کئی دن، شاید کتنا بھی ہوگا سمے، وہ تھے تو جنت میں ہی نا. ہاں جی, میں وہی بتانے لگا ہوں سر آپ کو. لیٹ سے آپ ممبئی میں رہتے ہیں ایک گھر کے اندر, وہ جی اور آپ کو پولیس آ کے اس گھر سے نکال دے, ٹھیک ہے, تو وہ ممبئی آپ کا نہیں ہے, وہ گھر آپ کا نہیں ہے, پولیس نے آپ کو ٹھڈے مار کے نکال دیا. وہاں کے رہنے والے ہی تو ہے نا. اوکے, آدم رہنے علیہ والے السلام وہاں کے ہی تو ہے. تو یہی تو بتا رہا ہوں آپ کو, یہی میں نے وہی تین ڈفرنٹ ریفرنس سے بتایا ہے میں بھی کہ وہی کہہ رہا ہوں. آپ کی جنت نہیں ہے, میں آپ میری نہیں کہہ جنت رہا ہوں، میں جا حضور سکتے محمد ہیں, مصطفیٰ. حضور کی بھی جنت نہیں ہے, آپ بالکل دعا حضور کی مانگتے ہے، ہیں. اسی لیے دعا مانگتے ہیں کہ کس اعلیٰ لیے؟ سے اعلیٰ مقام، اس لیے ہاں اعلیٰ درجے پہ فائز کر بول کر کے ہم دعا مانگتے ہیں. ہاں, تو اس کا مطلب ہے اگر وہ ان کی ہی ہو, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کو دعا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے یہ ولی, کیونکہ جنت تو ہے ہی ان انہوں نے کی. کہا ہے اس طریقے سے دعا مانگنے کے کہاں؟ لیے، تو اس کا حدیث میں ہے مطلب, موجود. تو سر یہ سمپل لاجک ہے, جس طرح میں آپ کو سمپل لاجک سمجھا رہا ہوں. گاڈ اللہ نہیں ہے, اللہ از اے گاڈ, مگر گاڈ از ناٹ اللہ. اسی طرح میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ جنت محمد کی نہیں ہے, محمد جنت میں جا سکتا ہے آپ لوگوں کی دعاؤں سے. آپ ایسا مانیے کہ ہم تو ایسا ہی مانتے ہیں کہ اللہ ہی سر گاڈ میں ہے نے آپ کو اور ثابت کیا ہے, مجھے ذرا اذان کے بعد کی جو دعا ہے اس کو دوبارہ سنائیں. اللہم اللہم رب رب هذه هذه الدعوت الدعوة التامہ التامة والصلاة والصلاة القائمة القائمہ آتی آتی محمد محمد الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعہ. مجھے یہ بتائیے, اگر آپ اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ محمد کو جنت میں اعلیٰ مقام مل جائے, تو کیا جنت محمد کی ہوئی؟ ایڈم سر آپ کو بتاتا ہوں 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 کہ دنیا میں حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے دعا مانگی ہے, اسی کو سنت سمجھ کر ہم فالو کرتے ہیں, وہی دعا مانگتے ہیں اللہ سے. یہ دعا محمد صاحب نے خود مانگی ہے؟ ہاں مانگی ہے, حدیث میں ہے. تو وہ یہ دعا دعا یہ ہے محمد کہ صاحب نے نہیں مانگی, یہ دعا محمد صاحب نے آپ لوگوں کو دی ہے, ہاں کیونکہ دعا کہہ رہی ہے اے اللہ محمد کو یہ مقام دے, ٹھیک ہے. ہاں وہ تو بھی یہ وہی تو بات اسی بھی طریقے آپ کی غلط ہو گئی. اگلے پوائنٹ پہ آئیں, اب آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ وہ بھی تو اسی طریقے سے دعا مانگتے ہیں نا کہ سر وہ اللہ اس طریقے سے دعا مانگتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اللہم انا, میرے کو, مجھے, آئی. دعا میں یہ ہے کہ تو محمد کو, تو یہ تھرڈ پرسن کے طور پہ محمد یہاں پہ موجود ہے. یہ دعا انہوں نے آپ لوگوں کو دی ہے, انہوں نے خود نہیں مانگی. بالکل ڈفرنس ہے یہاں پہ. بھائی جان میرے بالکل ساتھ آپ جب دیکھے ہوں بات گے. کر رہے ہیں نا, آپ کو جی پتا نہیں ہے کس سے بات کر رہے ہیں, میرے سے بات کر رہے ہیں بھائی, میں بیٹھا ہوں ایڈم نا سر آپ کے سے ہی پاس. بات کر رہا ہوں میں, مجھے جی سر. پتا ہے وہ کرسچین ہے, کرسچین کو فالو کرتے ہیں, مجھے پتا ہے ہوں ایڈم سر آپ کے بارے میں. ہوں اور اچھا, اب آپ مجھے یہ بتا دیں آج کے ٹاپک پہ, جنت جو ہے جس میں آپ سو حوروں کے ساتھ اور عورتوں کے ساتھ صبح آمین. شام ڈنگ ڈونگ بنگ بونگ کریں گے ہر دیہڑی میں, مجھے بتائیں سر یہ کس قسم کی جنت ہے؟ کیا اس میں اسپرچویلٹی کہیں پہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیے ایڈم سر بالکل نظر آ رہی ہے مجھے کہ کہاں دنیا پہ؟ میں ہم اللہ کے قانون کو فالو کریں گے, ہر ہوں لڑکی کو عزت دیں گے, نگاہ ہوں اٹھا کے نہیں دیکھیں گے, ہوں ہماری شرمگاہ کی ہم حفاظت کریں گے, ہوں. تو جنت میں یہ ہمیں انعامات عطا کرے گا اللہ تعالیٰ. اچھا اس میں پرابلم کیا ہے آپ کو؟ سر, تو آپ نے کچھ عشرہ مبشرہ کے بارے میں بات کی. جی مجھے یہ بتائیں کہ محمد صاحب کے جو صحابی ہیں جلیل القدر, جی انہوں نے جب محمد صاحب کی بیوی کے اوپر آوازیں کسیں تو وہ جنت میں کیسے جائیں گے؟ بالکل, یہ قرآن شریف میں آیا ہے کہ ہوں تہمت لگائے تھے لگانے والے, پتا ہے مجھے ہوں. بھی, کس نے لگائی تھی؟ نہ ہو میں بھی, کس نے منافقین لگائی؟ تھے. نہیں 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 منافقین نہیں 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 نہیں, عمر نے لگائی. محمد صاحب کی بیوی کا, او سودا, آئی ہیو سین یو, سودا. لیکن جب ان کی پاکی اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان کر دیا ہے تو سب لوگ پھر مان لیے نا.
سر یہ دیکھیں اپنے لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کے محمد صاحب کے ان جلیل القدر صحابی نے سودا جی جو کہ محمد صاحب کی بیوی ہیں اور آپ کی ماں ہیں امہات المومنین میں سے ہیں, سودا went out to answer the call of nature. It was made obligatory to observe veil. اب اس وقت پردے کا بھی حکم ہو چکا ہوا ہے, ٹھیک ہے. ایڈم صاحب میں She had a جانتا ہوں large frame and everybody knew her before. So Umar bin al-Khattab saw her and said, "Oh Sauda, by Allah you cannot hide yourself from us. So think of a way which you should not be recognized." مجھے یہ بتائیے سر کہ پہلے انہوں نے آواز کسی, ٹھیک ہے, جس کی بیس کے اوپر ورسز آئیں ویل کرنے کی, اب ویل کرنے کی ورسز بھی آ چکی ہیں, ٹھیک ہے. اس وقت بھی عمر صاحب ان کو کہہ رہے ہیں او سودا آپ کی سر بہن گھر سے باہر نکلیں اور ان کے اوپر آپ کے محلے کا کوئی دوست یار آواز کس دے, او آمینہ, لیٹس سے آپ کی بہن کا نام آمینہ ہے, ٹھیک ہے, میں ایک جنرل نیم لے رہا ہوں تاکہ آپ کو برا نہ لگے, اور وہ آواز کس دے, آپ کو اچھا لگے گا؟ دیکھیے اچھا تو نہیں لگے گا ایڈم سر. تو سر یہ جو آواز کسی گئی یہ, اور یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, آپ امیجن کریں یہ وہ ہیں جلیل القدر صحابی جن کو اللہ میاں نے سپوزٹلی محمد صاحب نے ان کو جنت کی بشارت بھی دے دی ہوئی ہے. کس طریقے سے ان کو جنت کی بشارت مل گئی جبکہ یہ گلی کے لونڈوں سے زیادہ کوئی عزت نہیں دے رہے محمد صاحب کی بیوی کو اور آپ کی والدہ محترمہ کو, کیونکہ محمد صاحب کی تمام بیویاں امہات المومنین ہیں. اس کی دوسری بھی تو حدیث ہو سکتی ہے نا ایڈم صاحب؟ سر وہ دکھا دیں آپ. مجھے نہیں پتا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, نہیں ہے. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس کی بیس کے اوپر یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا حدیث میں. He said so he was desiring eagerly that the verse of hijab should come, and so Allah revealed the verse of hijab. So بجائے اس کے کہ محمد صاحب عمر صاحب کو کہتے ہیں عمر کیا بدتمیزی ہے یہ, میری بیوی باتھ روم کے لیے جا رہی ہے اور تم نے اس کے اوپر آواز کسی, اللہ تمہیں جہنم میں ڈالے گا, عذاب دے گا. نہیں, محمد صاحب پہ جبرائیل آیا اور جبرائیل نے محمد صاحب کو کہا لو جی اپنی بیویوں کو پردہ کرا لو. سر آپ اس قسم کے ریلیجن میں بیٹھے ہیں اور اس قسم کے شخص کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں, سر کیا چکر کیا ہے یار, یہ ساری دنیا ان کا ذکر کرتی ہے. نعوذ باللہ, نہیں غلط کہہ رہے ہیں کہ صحیح. سر 2.8 بلین ہے مسلمان صرف ابھی تک جن کو ابھی تک دین اسلام کا پتہ نہیں ہے, آپ جیسے ہیں. آپ ابھی آئے, آپ نے 3 باتیں رکھی, تینوں غلط ثابت ہوئی ہیں. تو بھائی وہ اس جیسے اگنورنٹ لوگ ان کو مان رہے ہیں جنہوں نے پڑھائی کر لی ہے, سمجھ لیا اس کو, وہ اس سے باہر آ گئے ہیں. بیکاز اسلام از اے کلٹ مائی فرینڈ. آئی لو یو بٹ آئی ڈونٹ لو اسلام. کوئی بھی نہیں آیا ہے. اگر کوئی بھی نہیں آیا سر. ہمارے چینلز کے اوپر جگہ جگہ لوگ اسلام سے باہر آئے ہیں, میں اسلام سے باہر آیا ہوں, ساحل بھائی اسلام سے باہر ہیں. آ ہی نہیں سکتا, کوئی اپنا چہرہ بتا ہی نہیں سکتا, کیونکہ سر آپ تو قتل کر دیتے ہیں ان کو. اگر میں اپنا چہرہ دکھاؤں, محمد صاحب کی حدیث کیا کہتی ہے, من بدل دین ہوں فاقتلو, جو کوئی اپنا ریلیجن چھوڑ دے اس کو قتل کر دو. کیا محمد صاحب کی حدیث یہ نہیں کہتی؟ دیکھیں ایڈم سر بالکل کہتی ہے, ہوگی شاید. تو پھر میں اپنا چہرہ اگر دکھاؤں میرے پیارے بھائی, میرے پیارے بھائی, اگر میں اپنا چہرہ دکھاؤں تو پاکستان میں مجھے پاکستانی نہیں چھوڑیں گے, میرا اپنا خاندان ہی نہیں چھوڑے گا, باقی باتیں تو دور کی ہیں. آپ کو وہی جواب دے رہا ہوں ایڈم سر, یہ جواب دے رہا ہوں کہ وہ حدیث شاید اس کے لیے آیا ہوگا کہ جو اللہ حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بیعت کیے ہیں, ان کے ہاتھ پر ایمان قبول کیے ہیں, وہ لوگ کے لیے شاید یہ حدیث کوٹ کی نہیں سر. آپ کے شریعہ کے اندر, سر آپ اس میں بھی غلط ہیں, آپ کے شریعہ کے اندر لکھا ہوا ہے جگہ جگہ کہ یہ جرنل حدیث ہے کہ جو بھی اپنے دین کو چھوڑ دے اس کو قتل کر دو. اور آپ کے جو جلیل القدر اسکالرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر اپوسٹسی لا اسلام میں نہ ہوتا تو محمد صاحب کے مرنے کے بعد اسلام ختم ہو جاتا, اور اسی وجہ سے حرب الردہ ہوئی تھی جو کہ ابو بکر نے کی تھی 1 سال تک, کہ جن جن لوگوں نے اسلام چھوڑ دیا تھا انہوں نے ان کو جا کے قتل کیا تھا, ان کے ساتھ لڑائی کی تھی اور ان کو قتل کیا تھا. تو میرے بھائی یہ بھی سر کیا مطلب اللہ عالم, سر ابو بکر صاحب غلط ہے, جھوٹے غلط کیا انہوں نے. ایک ریکویسٹ کر سکتا ہوں ایڈم سر,
सर आप रिक्वेस्ट करें सर। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि आप यहाँ तक आए हैं देखते हुए। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और बात करते हैं वीडियो की, तो एडम भाई ने मोमिन की बखिया उधेड़ दी पूरे रेफरेंसेस के साथ में, और फिर भी नहीं मान रहे थे भाई। तो लास्ट में आते आते उनको समझा दिया गया पूरा। तो मुझे लगता है कि कुछ तो दिमाग में घुसा होगा उनको, कुछ तो समझ आई होगी अगर अक्ल है तो। वैसे तो ये बिना अक्ल के ही होते हैं, मोमिन का मतलब बिना अक्ल वाला ही है, क्योंकि अक्ल की दखल तो हो ही नहीं सकती इस्लाम में। तो इसी के साथ मैं लेता हूँ इजाज़त आपसे, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। और हाँ, लास्ट में जाते जाते फिर से बता दूँ, वीडियो को शेयर ज़रूर करें जिससे अवेयरनेस हो सबको। थैंक यू सो मच।